अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं इमरान शबीर आपको अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर वेलकम करता हूं। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि 2020 जो साल हमारा गुज़र गया, उस साल ने हमें जो है वो क्या सबक दिया, और जो आने वाला साल है 2021, उसमें हमें जो है वो क्या करना चाहिए। साल 2020 एक पेंडेमिक के अंदर गुज़र गया, और एक ऐसा पेंडेमिक जिसके आगे पूरी दुनिया जो थी वो बेबस थी। मुस्लिम और गैर मुस्लिम जो भी ममालिक थे, उन्होंने इस बात को तस्लीम कर लिया कि जो सुपर पावर हकीकत में है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। देखिए, अमेरिका जो सुपर पावर था, और चाइना जो इकॉनमी के लिहाज से सबसे बेहतर मुल्क जो है वो तस्वर किया जाता है, और अमेरिका के बाद आने वाला जो है वो सुपर पावर जिस मुल्क को तस्वर किया जाता है वो चाइना है। ये दोनों जो बड़े ममालिक हैं, ये भी इस पेंडेमिक के अंदर जो है वो बेबस दिखाई दिए, और इन्होंने भी तस्लीम किया कि जो हकीकी सुपर पावर है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। इस 2020 ने हमें ये सबक दिया कि हकीकी सुपर पावर जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है, और हमारी तमाम जो परेशानियां हैं, हमारी तमाम जो मुसीबतें हैं, इनको हल करने वाली ज़ात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। और इस पेंडेमिक के अंदर एक लॉकडाउन हुआ। लॉकडाउन के नतीजे में बाज़ार बंद हुए, शॉपिंग मॉल बंद हुए। तो इस लॉकडाउन ने हमें जो है वो क्या सबक दिया। इस लॉकडाउन ने हमें सबक दिया कि शॉपिंग मॉल बंद होने की वजह से हम नए कपड़े नहीं ख़रीद सके, तो पुराने कपड़ों के साथ गुजारा हो सकता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बगैर जो है वो गुजारा नहीं हो सकता। होटल्स जो हैं वो बंद हुए, रेस्टोरेंट में बैठकर खाना खाना और पिज़्ज़ा खाना, बर्गर खाना, इन चीज़ों के बगैर, जो फास्ट फूड के बगैर गुजारा हो सकता है। हम जो है वो रोटी खाकर भी ज़िंदा रह सकते हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बगैर जो है वो गुजारा मुमकिन नहीं है। फ़्लाइट्स बंद हुई, जहाज़ों की जो आमदोरफ़्त थी वो बंद हुई, और जो ट्रांसपोर्ट थी ये भी बंद हुई। तो हम जहाज़ों पे सफ़र किए बगैर गुजारा कर सकते हैं, हम जो है वो पैदल सफ़र करके गुजारा कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बगैर जो है वो गुजारा मुमकिन नहीं। तो इस पेंडेमिक ने हमें एक और जो सबक दिया, इस साल 2020 में ये जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से परेशानी आई, इसने हमें एक और सबक दिया कि हमारी जो टॉप प्रायोरिटी होनी चाहिए वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात होनी चाहिए, क्योंकि सिर्फ वही ज़ात है जिसके बगैर गुजारा मुमकिन नहीं है। हम दुनिया के हर चीज़ के बगैर जो है वो गुजारा कर सकते हैं, लेकिन अगर हमारे साथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात नहीं, तो हमारा गुजारा जो है वो मुश्किल में जो है वो होगा। तो हम इस 2020 से ये जो सबक हासिल हुआ है, हम 2021 में भी इस पे अमल करेंगे कि हमारी जो टॉप प्रायोरिटी होगी, जब कोई भी हम काम करेंगे तो हमारी टॉप प्रायोरिटी जो होगी वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात होगी। तो सबसे पहले हम ये दुआ करते हैं कि ये 2021 जो आने वाला साल है, इसके अंदर हमें जो है वो ये जो वायरस है, इससे हमें जो है वो निजात मिले, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस पेंडेमिक से हमें जो है वो निकाले। और 2020 ने जो हमारा गुज़र गया साल है, गुज़रे हुए साल ने हमें एक और सबक दिया है कि हम एक साल जो है वो मौत के और करीब हो गए हैं, क्योंकि 2021 हमारा एक साल जो है वो गुज़र गया है, तो हम मौत के और करीब हो गए हैं। और बहसीयत मुसलमान हम सब का जो ईमान है कि हमने जो है वो एक दिन मरना है। तो हमें ये भी मालूम है कि सिर्फ बूढ़े जो हैं लोग वो नहीं मरते, जवान जो लोग हैं उन्होंने भी एक दिन इस दुनिया से जाना है, और जो बच्चे हैं उन्होंने भी एक दिन जो है वो इस दुनिया से जाना है। और जो शख्स जो खड़ा होकर नमाज जनाजा अदा करवा रहा है, उस शख्स की भी एक दिन नमाज जनाजा अदा होनी है। मस्जिद के अंदर जो किसी के फ़ौत होने का ऐलान करते हैं, वो एक दिन उन लोगों के फ़ौत होने का भी ऐलान होता है। तो हमें हर वक्त क्या करना चाहिए, हमें हर वक्त जो है वो मौत की जो है वो तैयारी करनी चाहिए। हमें अपने वक्त को जो ज़ाया नहीं करना चाहिए। हम जो भी काम करें
وہ ہم ٹھیک ہے ہم دنیا کے اندر رہتے ہیں، ہمیں دنیاوی کام بھی کرنے چاہیے، لیکن ہم دنیاوی کام اس طریقے سے کریں کہ آخرت کے اندر بھی جو ہے وہ ہمیں ان کا جو ہے وہ اجر ملے اور ہمیں ان سے جو ہے وہ فائدہ ہو۔ اور دیکھیں ہم جو 2020 نے ایک اور جو سبق دیا ہے کہ ہم سٹیٹس کے پیچھے بھاگتے ہیں کہ ہمارا نام اونچا ہو، ہمارا جو مکان ہے وہ اونچا ہو، لیکن جب موت آتی ہے تو تب تمام لوگوں کا جو سٹیٹس ہے، چاہے وہ کوئی چودھری ہے، چاہے کوئی ملک ہے، چاہے وہ کوئی بٹ ہے یا کسی بھی کاسٹ سے تعلق رکھنے والا ہے، وہ سب برابر ہو جاتے ہیں۔ ایک مل مالک اور ایک مزدور جب وہ مرتے ہیں تو ان کی نماز جنازہ ہم ایک طریقے سے ہی ادا کی جاتی ہے، اور جس پھٹے کے اوپر انہیں غسل دیا جاتا ہے، مسجد کے اندر جو پھٹے ہیں وہ بھی ایک ہی پھٹا ہوتا ہے جس کے اوپر جو ہے وہ دونوں کو غسل دیا جاتا ہے، اور ہمارا سٹیٹس وہ مٹی کے اندر مل جاتا ہے۔ ہمارا دنیا کے اندر جو بھی نام تھا، ہمارا جو بھی مقام تھا، وہ مٹی کے اندر مل جاتا ہے، اور جو ہم اپنے جو ہے وہ ایک روب رکھتے تھے، ہم اپنے کپڑوں کو جس مٹی سے جاڑ کے رکھتے تھے، اس مٹی کے اندر جو ہے وہ ہمارا یہ تمام سٹیٹس، ہمارا یہ نام، یہ سب کچھ جو ہے وہ مٹی کے اندر چلا جائے گا، اور ہمارا جو نوکر ہوں گے وہ بھی ہمارے اوپر جو ہے وہ مٹی ڈال رہے ہوں گے، ہمارے جو دوست ہوں گے، ہمارے جو عزیز و اقارب جو ہمارے رشتہ دار ہوں گے، وہ بھی جو ہے وہ ہمارے اوپر مٹی ڈال رہے ہوں گے، اور وہ سٹیٹس کیا ہوگا؟ وہ مٹی کا جو ڈھیر ہوگا وہ ہمارا سٹیٹس ہوگا۔ تو اس 2020 کے اندر یہ جو اللہ رب العزت کی طرف سے آفت آئی، تو اس نے ہمیں یہ سبق دیا کہ ہمیں دنیا کے اندر رہنا ہے، ہمیں اس طریقے سے رہنا ہے کہ ہم اگر اس دنیا سے جائیں تو اس دنیا کے اندر گزارا ہوا وقت ہمارے کام آ سکے۔ ہم نے 2021 میں اپنے وقت کو ضائع نہیں کرنا۔ دیکھیں جب گھڑی کی سوئی ایک دفعہ آگے چلی جاتی ہے وہ واپس نہیں آتی، جب ہم ایک سانس لے لیتے ہیں تو وہ سانس ہماری دوبارہ واپس نہیں آتی۔ انسان کے پاس سب سے جو قیمتی چیز ہے، ایک صحت اور ایک وقت، لیکن بدقسمتی سے ہم ان دونوں چیزوں کا خیال نہیں کرتے، اور ہمیں ان دونوں چیزوں کا خیال تب آتا ہے جب یہ ہمارے پاس نہیں رہتے، جب ہمارے پاس وقت نہیں رہتا، جب ہمارے پاس صحت نہیں رہتی، اس وقت جو ہے وہ ہم اس چیز کا خیال کرتے ہیں کہ کاش ہم نے اپنی صحت کا خیال رکھ لیا ہوتا، کاش ہم نے جو وقت ضائع نہ کیا ہوتا۔ لیکن جو وقت گزر گیا وہ ہمارا ماضی بن گیا ہے، اور ہم اپنے ماضی کو جو ہے وہ بہتر نہیں کر سکتے۔ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہمارے پاس جو موجودہ وقت ہے، جو ہمارا حال ہے، ہم اس کو اچھے طریقے سے گزار کر ہم اپنا جو آنے والا مستقبل ہے اس کو بہتر کر سکتے ہیں، اور آنے والے مستقبل کے اندر ہم جو ہے وہ اس دنیا کے اندر جو ہے وہ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں، اور نہ صرف اس دنیا کے اندر کامیابی حاصل کر سکتے ہیں بلکہ ہم اپنے اعمال کی وجہ سے ہم آنے والی جو دنیا ہے، جو آخرت، جو حقیقی دنیا ہے، ہم اس میں بھی جو ہے وہ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ 2021 میں ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں اپنا کوئی بھی جو لمحہ ہے وہ ضائع نہیں کرنا، ہمیں وقت کی پابندی کرنی ہے، اور اپنے وقت کو اس طریقے سے مینیج کرنا ہے کہ ہمارا کوئی بھی لمحہ جو ہے وہ ضائع نہ ہو، اور ہم نے 2021 کو اس طریقے سے گزارنا ہے کہ شاید یہ ہمارا آخری سال ہو، اور سال کی پلاننگ کے بجائے ہمیں دن کی پلاننگ کرنی ہے، ہمیں مہینے کی پلاننگ کرنی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ دن ہمارا آخری دن ہو، تو ہمیں جو وقت ہے اس کی کیا کرنی ہے؟ قدر کرنی ہے، اور جب ہم وقت کی قدر کریں گے تو ہم اس دنیا کے اندر بھی کامیاب ہوں گے، اور ہم آخرت کے اندر بھی جو ہے وہ کامیابی حاصل کر سکیں گے۔ بس 2021 کے حوالے سے میرا یہی پیغام ہے کہ آپ آنے والے سال کو ضائع نہ کریں۔ اگر آپ کا گزشتہ سال کسی بھی وجہ سے آپ نے جو ہے وہ سال کو ضائع کر دیا ہے تو آپ یہ عہد کریں کہ آپ نے 2021 میں وہ تمام کام کرنے ہیں جو آپ نے 2020 میں نہیں کیے۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو آپ اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں۔